दरिया सतलुज में तूग़यानी सैलाबी रेले से तबाही। हेड सुलेमानकी पर पानी की आमद 56,000 क्यूसेक तक पहुंच गई। बहावलपुर में एम्प्रेस पुल पर पानी की सतह 3 फीट 3 इंच रिकॉर्ड। बहावलपुर के नवाह में बाकरपुरा बंद पानी का दबाव बर्दाश्त न कर सका। बंद पानी के सामने रेत की दीवार साबित हुआ। पानी फसलों में दाखिल, आबादियों का रुख कर लिया। मकामी आबादी अपनी मदद आप के तहत बंद मजबूत करने में मसरूफ। बहावल नगर के इलाकों दोना कुतब, चक भटियां, माड़ी मियां साहब में कटाव, फसलें और ज़रई अराजी दरियापुर। इस मौसम में पानी चला जाता है तो बहुत नुकसान कर जाता है। सरकारी बांध है, इसको भी खतरा हो जाता है जब पानी की बढ़ोतरी ज्यादा हो जाती है। ये 4-5 मौजे ज्यादा चाह गए, कहीं जब पानी पहुंच चुका है, कहीं जब पहुंचेगा। कुंदिया के मकाम पर दरिया सिंध में पानी की सतह बुलंद। चश्मा बैराज पर पानी की आमद 4,25,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। पानी के अखराज के लिए बैराज के तमाम गेट खोल दिए गए। फ्लड वार्निंग जारी। नकल मकानी के लिए मसाजिद में ऐलानात। कोटद्दू में तौंसा बैराज पर पानी का बहाव बढ़ने लगा। दरिया सिंध में तौंसा बैराज पर पानी का बहाव 3,77,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। डीजी खान कैनाल को 4,000 क्यूसेक पानी की फराहमी जारी। मुजफ्फरगढ़ के इलाका खैरपुर सादात के मकाम पर तूग़यानी। दरिया सिंध में 3,64,000 क्यूसेक का रेला। गबर आराई में हिफाजती बंद को मजबूत किया जाने लगा। पंजाब के दरियाओं में पानी का उतार चढ़ाव। मुजफ्फरगढ़ के मकाम पर दरिया चिनाब में पानी की सतह बुलंद होने लगी। हेड पंजनत पर पानी की आमद 34,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। कटाव का भी खदशा। इंतजामिया, रेस्क्यू इदारे मुकम्मल तौर पर अलर्ट। पंजाब के दरियाओं में तूग़यानी का खदशा। नाला बसंतर में निचले दर्जे का सैलाब। अवाम से इल्तमास है एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। हंगामी इनखला की सूरत में इंतजामिया से ताउन करें। तर्जुमान पीडीएम की अपील। चंद रोज कबल बारिश से बहावल नगर में तबाही। डोंगा बोंगा में 500 एकड़ पर काश्त कपास की फसल तबाह। खाद, स्प्रे, बीज सब उधार लिया था। कर्ज अदायगी बारे किसान परेशान। हुकूमत से माली इमदाद करने की अपील। हाई स्पीड, लाइट डीजल और मिट्टी के तेल की कीमतों में कमी। चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स मुल्तान ने इक़दाम को खुश आइंद करार दिया। सदर चौधरी तारिक करीम कहते हैं डीजल का सस्ता होना खुश आइंद है, पेट्रोल भी सस्ता होना चाहिए था। जनूबी पंजाब में गैस रिफिलिंग के खिलाफ ऑपरेशन। महकमा सिविल डिफेंस मुल्तान ने 100 से जायद मशीनें जब्त कर लीं। 50 से जायद मुकदमात। चीफ इंस्पेक्टर ख्वाजा आशिक हुसैन कहते हैं किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं। तरंडा मोहम्मद पनाह में गैस रिफिलिंग का धंधा जारी। शहरियों की जिंदगियां खतरात से दोचार। मुसाफिर गाड़ियों में मुख्तलिफ मकामात पर रिफिलिंग का सिलसिला उरूज पर। बाईपास, मोहसिन आबाद चौक और अलीपुर रोड पर दर्जनों दुकानें कायम। भेरा में तजावुजात की भरमार। गुजरना मुहाल। अहम चौकों और शाहराहों पर रेहड़ी बानों का कब्जा। कुशादा गुजरगाहें तंग गलियों की शक्ल इख्तियार कर गईं। इंतजामिया सिर्फ फोटो सेशंस तक महदूद है, शहरियों का इल्जाम। मुल्तान इंतजामिया की मुबैना गफलत शहरियों के लिए दर्द सर। घंटा घर तक कचहरी रोड टूट फूट का शिकार। राहगीरों को मुश्किलात का सामना। हादसात में इजाफा। कीमती गाड़ियां खटारा। मिनटों का सफर घंटे में तय होने लगा। उधर उस्मान गनी रोड की तामीर 1 साल से ज़ेर इल्तवा। गुजरना मुहाल। मुल्तान में अरबों रुपए की लागत से बनाया गया मंसूबा नाकाम। मुल्तान विहाड़ी रोड पर ग्रीन लाइन मंसूबे पर अमल दरामद न हो सका। मोटरसाइकिल सवार फास्ट लेन पर बाइक चलाने को फौकियत देने लगे। हादसात में इजाफा। हुकूमत को करोड़ों रुपए के नुकसान का खदशा। महकमा सुई गैस सरगोधा अपने ही ऐलान पर अमल दरामद में नाकाम। 8 घंटे गैस फराहमी का शेड्यूल बनाकर सिर्फ 4 घंटे गैस दस्तयाब। शहरियों को सुई गैस की अदम दस्तयाबी पर मुश्किलात का सामना। भारी भरकम बिलों पर भी इंतजामिया को आड़े हाथों लिया।
روزگار نہیں ملتا، اہل خانہ کا پیٹ کیسے پالیں؟ ملتان کا مزدور طبقہ روزگار کی تلاش میں پریشان۔ مزدوروں کا کہنا ہے خالی پیٹ روزی کی تلاش میں رہتے ہیں۔ مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے، شام خالی ہاتھ گھر لوٹنے پر دل غم زدہ ہوتا ہے۔ صبح 6 بجے کے ہم آئے ہیں ادھر، کوئی مزدوری کے لیے تیار نہیں ہے، لینے کے لیے نہیں ہے، ہم بھوکے کھڑے ہیں، پیچھے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ بھی بھوکے ہیں۔ ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے یہاں پہ۔ ہمارا روزگار جو ہے وہ صحیح ہونا چاہیے، مزدوری جو ہے ٹائم سے ہمیں ملنی چاہیے۔ عزیز و اقارب کو رخصت کرنا یا استقبال مہنگا پڑنے لگا۔ ملتان میں کینٹ ریلوے اسٹیشن پر پارکنگ مافیا بے لگا۔ موٹر سائیکل کے 40 اور کار کے 100 روپے وصولی جاری۔ ایک دن سے زائد پارکنگ پر فیس میں کئی گنا اضافہ۔ مسافر پریشان، پارکنگ فیس میں کمی کا مطالبہ۔ روہی کی خبر پر ایم ایس نشتر ہسپتال ملتان کا ایکشن۔ ڈیجیٹل پارکنگ سسٹم 1 سال بعد فعال۔ سی سی ٹی وی کیمروں سے اوور چارجنگ کی مانیٹرنگ، زائد وصولی کی شکایت پر فوری ایکشن لیا جائے گا، ایم ایس کی یقین دہانی۔ میاں والی میں محکمہ صحت کے اشتراک سے پولیو آگاہی سیمینار۔ ڈپٹی کمشنر اور سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر محمد رفیق نیازی کی شرکت۔ بچوں کو قطرے لازمی پلوائے جائیں، والدین سے اپیل۔ ڈی سی کا کہنا تھا پولیو کا خاتمہ ناگزیر ہے۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹر راجن پور میں پولیو پروگرام، ماسٹر ٹرینرز کی ٹریننگ، ڈپٹی کمشنر کا دورہ، ٹرینرز سے سوالات۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا 5,67,000 سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ پیٹرول پمپس کمرشل عمارتوں کے لیے این او سی کا حصول، اجازت نامے کے لیے طریقہ کار کو آسان بنانے کا فیصلہ۔ شہری پورٹل پر آن لائن درخواستیں بھیجیں گے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ملتان محمد سیف کہتے ہیں شہریوں کو دفاتر کے چکر لگانے سے نجات ملے گی۔ ڈی سی ڈیرہ غازی خان عثمان خالد کا لاری اڈے کا دورہ، ٹرانسپورٹرز اور مسافروں کو فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ، پارکنگ انتظامات، کینٹین پر قیمتیں بھی چیک کی۔ اسسٹنٹ کمشنر تیمور عثمان، نذر حسین کورائی بھی ہمراہ تھے۔ ایڈیشنل سیکرٹری محکمہ تعلیم کا سرکاری اسکولوں کا دورہ، افسروں کی کارکردگی، تعلیمی صورتحال کا جائزہ۔ وزیر احمد کا کہنا تھا رحیم یار خان کے اسکولوں کے لیے سب سے زیادہ فنڈز جاری کیے، ہیڈز کی بھرتیاں میرٹ پر ہو رہی ہیں۔ ڈائریکٹر جنرل ایگریکلچر چودھری عبدالحمید کا دورہ، صادق آباد میں کسانوں سے ملاقاتیں، کپاس کی فصل کی موجودہ صورتحال کا جائزہ۔ بہاولپور ڈویژن میں کاٹن ویلی کے نام سے بڑا پروجیکٹ لایا جا رہا ہے، چودھری عبدالحمید کی گفتگو۔ دریں اسنا ڈی جی ان سروس ایگریکلچر ٹریننگ انسٹیٹیوٹ رحیم یار خان بھی گئے، پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح۔ میڈیا کے طلباء کے لیے اچھی خبر، بی زیڈ یو ملتان میں بی ایس ڈیجیٹل میڈیا پروگرام کا آغاز۔ ویڈیو ایڈیٹنگ، ویب ڈیولپمنٹ، گرافک ڈیزائننگ کی تربیت دی جائے گی۔ ڈیجیٹل مارکیٹنگ، سوشل میڈیا پروڈکشن بھی نصاب کا حصہ۔ پاکستان پوسٹ ملتان کی سالانہ کارکردگی تقریب، اعلیٰ کارکردگی کے حامل افسروں اور عملے کو اسناد دی گئیں۔ پروفیسر ڈاکٹر حمید رضا صدیقی، ڈاکٹر طارق انصاری شریک۔ تقریب کے اختتام پر ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے دعائیں۔ ڈسٹرکٹ پیپلز لائرز فورم ملتان کے زیر اہتمام تقریب، بلاول بھٹو کو نشان امتیاز ملنے پر تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ صدر پی ایل ایف صفدر سیال کا کہنا تھا بلاول بھٹو بجا طور پر نشان امتیاز کے مستحق ہیں۔